दो नौजवान हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की महफिल में दाखिल होते ही महफिल में बैठे एक शख्स के सामने जाकर खड़े हो जाते हैं और उसकी तरफ उंगली करके कहते हैं, या उमर, ये है वो शख्स। हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो उनसे पूछते हैं, क्या किया है इस शख्स ने? या अमीरुल मोमिनीन, इसने हमारे बाप को कत्ल किया है। हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो पूछते हैं, क्या कह रहे हो, उसने तुम्हारे बाप को कत्ल किया है? हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो उस शख्स से मुखातिब होकर पूछते हैं, क्या तूने उनके बाप को कत्ल किया है? वो शख्स कहता है, हाँ अमीरुल मोमिनीन, मुझसे कत्ल हो गया है उनका बाप। हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो पूछते हैं, किस तरह कत्ल हुआ है? वो शख्स कहता है, या उमर, उनका बाप अपने ऊँट समेत मेरे खेत में दाखिल हो गया था। मैंने मना किया, बाज नहीं आया तो मैंने एक पत्थर दे मारा जो सीधा उनके सर में लगा और वो मौके पर मर गया। हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो कहते हैं, फिर तो कसास देना पड़ेगा, मौत है उसकी सज़ा। न फैसला लिखने की ज़रूरत और फैसला भी ऐसा अटल कि जिस पर किसी बहस व मुबासे की भी गुंजाइश नहीं। ना ही उस शख्स से उसके कुंबे के बारे में कोई सवाल किया गया है, ना ही ये पूछा गया है कि ताल्लुक़ किस कदर शरीफ ख़ानदान से है, ना ही ये पूछने की ज़रूरत महसूस की गई है कि ताल्लुक़ किसी मुअज़्ज़ज़ कबीले से तो नहीं। मुआशरे में क्या रुतबा, क्या मकाम है, इन सब बातों से भला हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो को मतलब ही क्या? क्योंकि मामला अल्लाह के दीन का हो तो हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो पर कोई असर अंदाज नहीं हो सकता और ना ही कोई अल्लाह ताला की शरीयत की तनफीद के मामले पर हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो को रोक सकता है। हत्ता कि सामने हज़रत उमर का अपना बेटा ही क्यों ना कातिल की हैसियत से आ खड़ा हो, कसास तो इससे भी लिया जाएगा। वो शख्स कहता है, ए अमीरुल मोमिनीन, उसके नाम पर जिसके हुक्म से ये ज़मीन और आसमान खड़े हैं, मुझे सहरा में वापस अपनी बीवी बच्चों के पास जाने दीजिए ताकि मैं उनको बताऊं कि मैं कत्ल कर दिया जाऊंगा। उनका अल्लाह और मेरे सिवा कोई आसरा नहीं है, मैं उसके बाद वापस आ जाऊंगा। हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो कहते हैं, कौन तेरी ज़मानत देगा कि तू सहरा में जाकर वापस भी आ जाएगा? मजमे पर एक खामोशी छा जाती है। कोई भी तो ऐसा नहीं है जो उसका नाम तक भी जानता हो। उसके कबीले, खेमे या घर वगैरह के बारे में जानने का मामला तो बात की बात है। कोई ज़मानत दे उसकी, क्या ये 10 धर्म के उधार या ज़मीन के टुकड़े या किसी ऊँट के सौदे की ज़मानत का मामला है? इधर तो एक गर्दन की ज़मानत देने की बात है जिसे तलवार से उड़ा दिया जाना है। और कोई भी तो ऐसा नहीं है जो अल्लाह ताला की शरीयत की तनफीज़ के मामले पर हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो से इतराज़ करे या फिर उस शख्स की सिफारिश के लिए ही खड़ा हो जाए। और कोई हो भी नहीं सकता जो सिफारशी बनने की सोच सके। महफिल में मौजूद सहाबा पर एक खामोशी सी छा गई है। इस सूरत हाल से खुद हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो भी मुतासिर हैं, क्योंकि उस शख्स की हालत ने सबको ही हैरत में डाल कर रख दिया है। क्या उस शख्स को वाकई कसास के तौर पर कत्ल कर दिया जाए और उसके बच्चे भूखे मरने के लिए छोड़ दिए जाएं, या फिर उसको बग़ैर ज़मानती के वापस जाने दे दिया जाए? वापस ना आया तो मकतूल का खून रायगां जाएगा। खुद हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो भी सर झुकाए अफसुर्दा बैठे हैं इस सूरत हाल पर। सर उठाकर इल्तिजा भरी नज़रों से नौजवानों की तरफ देखते हैं, माफ़ कर दो इस शख्स को। नौजवान अपना आखिरी फ़ैसला बग़ैर किसी झिझक के सुना देते हैं, नहीं अमीरुल मोमिनीन, जो हमारे बाप को कत्ल करे उसको छोड़ दें, ये तो हो ही नहीं सकता। हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो एक बार फिर मजमे की तरफ देखकर बुलंद आवाज़ से पूछते हैं, ए लोगों, है कोई तुम में से जो इसकी ज़मानत दे? हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी ताला अन्हो अपने जहद व सद्क़ से भरपूर बुढ़ापे के साथ खड़े होकर कहते हैं, मैं ज़मानत देता हूँ इस शख्स की। हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो कहते हैं, अबू ज़र, उसने कत्ल किया है। हज़रत अबू ज़र रज़ी ताला अन्हो अपना अटल फ़ैसला सुनाते हैं, चाहे कत्ल ही क्यों ना किया हो। हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो जानते हो उसे? हज़रत अबू ज़र रज़ी ताला अन्हो नहीं जानता। हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो तो फिर किस तरह ज़मानत दे रहे हो? हज़रत अबू ज़र रज़ी ताला अन्हो, मैंने उसके चेहरे पर मोमनों की सिफ़ात देखी हैं और मुझे ऐसा लगता है
یہ جھوٹ نہیں بول رہا، انشاءاللہ یہ لوٹ کر واپس آ جائے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ: ابو ذر دیکھ لو، اگر یہ 3 دن میں لوٹ کر نہ آیا تو مجھے تیری جدائی کا صدمہ دیکھنا پڑے گا۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے فیصلے پر ڈٹے ہوئے جواب دیتے ہیں: امیر المومنین، پھر اللہ مالک ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 3 دن کی مہلت پا کر وہ شخص رخصت ہو جاتا ہے، کچھ ضروری تیاریوں کے لیے، بیوی بچوں کو الوداع کہنے، اپنے بعد ان کے لیے کوئی راہ دیکھنے، اور پھر اس کے بعد قصاص کی ادائیگی کے لیے قتل کیے جانے کی غرض سے لوٹ کر واپس آنے کے لیے۔ اور پھر 3 راتوں کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ بھلا کیسے اس امر کو بھلا پاتے؟ انہوں نے تو ایک ایک لمحہ گن کر کاٹا تھا۔ عصر کے وقت شہر میں الصلاۃ جامع کی منادی پھر جاتی ہے۔ نوجوان اپنے باپ کا قصاص لینے کے لیے بے چین، اور لوگوں کا مجمع اللہ کی شریعت کی تنفیذ دیکھنے کے لیے جمع ہو چکا ہے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تشریف لاتے ہیں اور آ کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوال کرتے ہیں: کدھر ہے وہ آدمی؟ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مختصر جواب دیتے ہیں: مجھے کوئی پتہ نہیں ہے یا امیر المومنین۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آسمان کی طرف دیکھتے ہیں، جدھر سورج ڈوبنے کی جلدی میں معمول سے زیادہ تیزی کے ساتھ جاتا دکھائی دے رہا ہے۔ محفل میں ہو کا عالم ہے، اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا کہ آج کیا ہونے جا رہا ہے۔ یہ سچ ہے کہ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں بستے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کے جسم کا ٹکڑا مانگے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر نہ کریں، کاٹ کر حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کر دیں۔ لیکن ادھر معاملہ شریعت کا ہے، اللہ کے احکامات کی بجا آوری کا ہے، کوئی کھیل تماشا نہیں ہونے جا رہا، نہ ہی کسی کی حیثیت یا صلاحیت کی پیمائش ہو رہی ہے، حالات و واقعات کے مطابق نہیں، اور نہ ہی زمان و مکان کو بیچ میں لایا جانا ہے۔ قاتل نہیں آتا تو ضامن کی گردن جاتی نظر آ رہی ہے۔ مغرب سے چند لمحات پہلے وہ شخص آ جاتا ہے۔ بے ساختہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منہ سے اللہ اکبر کی صدا نکلتی ہے، ساتھ ہی مجمع بھی اللہ اکبر کا ایک بھرپور نعرہ لگاتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شخص سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں: اے شخص، اگر تو لوٹ کر نہ بھی آتا تو ہم نے تیرا کیا کر لینا تھا؟ نہ ہی تو کوئی تیرا گھر جانتا تھا اور نہ ہی کوئی تیرا پتہ جانتا تھا۔ وہ بولا: امیر المومنین، اللہ کی قسم، بات آپ کی نہیں ہے، بات اس ذات کی ہے جو سب ظاہر و پوشیدہ کے بارے میں جانتا ہے۔ دیکھ لیجئے، میں آ گیا ہوں اپنے بچوں کو پرندوں کے چوزوں کی طرح صحرا میں تنہا چھوڑ کر، جدھر نہ درخت کا سایہ ہے اور نہ ہی پانی کا نام و نشان۔ میں قتل کر دیے جانے کے لیے حاضر ہوں۔ مجھے بس یہ ڈر تھا کہ کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں میں سے وعدے کا افاع ہی اٹھ گیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف رخ کر کے پوچھا: ابو ذر، تو نے کس بنا پر اس کی ضمانت دے دی تھی؟ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا: اے عمر، مجھے اس بات کا ڈر تھا کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں سے خیر ہی اٹھا لی گئی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ایک لمحے کے لیے توقف کیا اور پھر ان دونوں نوجوانوں سے پوچھا کہ کیا کہتے ہو آپ؟ ان 2 نوجوانوں نے، جن کا باپ مرا تھا، روتے ہوئے کہا: اے امیر المومنین، ہم اس کی صداقت کی وجہ سے اسے معاف کرتے ہیں۔ ہمیں اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں میں عفو اور درگزر ہی اٹھا لیا گیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اللہ اکبر پکار اٹھے اور آنسو ان کی داڑھی کو تر کرتے نیچے گرنے لگے اور فرمایا: اے نوجوانوں، تمہاری عفو درگزر پر اللہ تعالیٰ تمہیں جزائے خیر دے۔ اے ابو ذر، اللہ تجھے اس شخص کی مصیبت میں مدد پر جزائے خیر دے، اور اے شخص، اللہ تجھے اس وفائے عہد و صداقت پر جزائے خیر دے، اور اے امیر المومنین، اللہ تجھے تیرے عدل و رحم دلی پر جزائے خیر دے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔